दीन भाइयों, मैंने जो कुरान मुक़द्दस की आयत करीमा पढ़ी है, यौम यजमाउल्लाहुर रसूला, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम रसूलों को और रसूला के अंदर प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी शामिल हैं। प्यारे आका अलैहिस्सलाम भी शामिल हैं। अल्लाह तमाम रसूलों को जमा फरमाएंगे और पूछेंगे माज़ा उजिब तुम, कि मैंने तुम्हें दुनिया के अंदर भेजा, कैसे तुम्हें कबूल किया गया। वहाँ पे रसूल कहेंगे क़ालू ला इल्म लना। तो अब्दुल वाहिद कुरैशी साहिब जो आज उम्मत मुसलमा के अंदर मेरे भाइयों फितना बर्पा किया हुआ है कि उम्मत को फड़ा हुआ है खुदारा, कब्र की पूजा से ही मोहतरम शिरक की जड़ पैदा होती है। और बड़े बड़े जो उलमा है उन्होंने फरमाया कि अगर जहाँ से शिरक की आमेजश का ख़तरा हो तो मुर्दे की मोहतरम नहीं सुनता, वो किसी हाल में भी नहीं सुनता। और वो अगर सुनता हो तो मोहतरम उसको कोई कब्रस्तान के अंदर दफन करता है। खुदारा सोचें, अकली नकली दलाइल के अलावा में मेरे मोहतरम वो जो फोत हो चुका है, बाबा छोटा बड़ा, उसका मोहतरम हम खुद अस्तंजा करते हैं, खुद उसको चारपाई पे उठा के कब्रिस्तान में लेकर जाते हैं, उसका जनाजा पढ़ते हैं, अल्लाह से दुआ करते हैं अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लि हय्यिना व मय्यितिना व शाहिदिना। उसके बाद मट्टी डालकर मोहतरम दुआ उसके लिए करते हैं। फिर वो कैसे आपका मुश्किल कशा और हाजत रवा हो जाता है। इसके अलावा मेरे भाई उसकी और कोई भी इंसान हो, छोटा हो बड़ा हो, जब उसकी रूह इस जिस्म से मोहतरम निकल जाए, ये कुरान का फ़ैसला है कि वापस नहीं आती। अल्लाह ने मिसाल भी दी है वाज़िया आयत में, अल्लाहु यतवफ़्फ़ल अनफुसा हीना मौतिहा वल्लती लम तमुत फी मनामिहा फयुमसिकुल्लती क़ज़ा अलैहल मौत, कि वो दूसरी मौत जब आएगी उसके उस दूसरी मौत के आ जाने के बाद जिस्म में रूह दोबारा नहीं आएगी। बाकी अल्लाह की मर्ज़ी है, वो चाहे तो हज़रत ईसा अला नबीना अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने बेशुमार मौजज़ा से नवाजे। तो अल्लाह के नबियों का मौजज़ा ये मोहतरम अलहदा चीज़ है। अल्लाह जब चाहे अपने किसी भी नबी को मोहतरम वो नबी खड़ा हो के कब्र पर कहे कुम बिइज़्निल्लाह, तो मुर्दे खड़े हो जाते हैं। तो मोहतरम आज इस वक्त तो मोहतरम अल्लाह के नबी भी दुनिया से जा चुके हैं, तमाम अम्बिया भी फौत हो चुके हैं, और ख़ातमुल अम्बिया तमाम नबियों के नबी तमाम रसूलों के रसूल भी दुनिया फ़ानी से जा चुके हैं। और अल्लाह में रफ़ीक़ आला फरमाया था आपने, और बुखारी के अंदर हैं, तमाम आप ही उलमा फरमाते हैं कि प्यारे आका अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी मुबारक में वो आप प्यारे आका को जो ख्वाब आता है, इसको बुखारी शरीफ के अंदर भी है और इसको भी सियासता की किताबों में नकल किया गया कि प्यारे आका ने फरमाया जो, और नबी का ख्वाब क्या होता है मोहतरम, नबी का ख्वाब आईनी ही वही होता है मोहतरम। तो ये आपको नज़र नहीं आती, वो दूसरी मनगढ़ंत मौजू तो नज़र आ रही है मोहतरम अब्दुल वाहिद कुरैशी साहिब। ये कुरान की आयत वाज़िया नज़र नहीं आ रही, यानी मनगढ़ंत मौजू की तरफ तो ध्यान है, अल्लाह के कलाम की तरफ ध्यान नहीं। अल्लाह फरमा रहे हैं कि जो जब हम मट्टी डालते हैं, मिनहा खलकनाकुम व फीहा नुईदुकुम व मिनहा नुखरिजुकुम तारतन उखरा, हम फिर ये अल्फाज कहते हैं। तो जब इंसान दुनिया फ़ानी से चला गया, उसकी जिस्म से रूह निकल गई, तो ये कुरान का भी फ़ैसला है। और ये मोहतरम अब कुरान की एक आयत नहीं है, बेशुमार मुतअद्दिद आयत हों और बंदा किसी एक मनगढ़ंत मौजू के पीछे लग के मोहतरम अपने अकीदे को ख़राब नहीं कर सकता। खुदारा उम्मत मुसलमान के तमाम मेरे भाइयों मकतबे फ़िक्र से हट के सोचो, अपने अगर अकीदे की बर्बादी हुई तो तमाम वलाउ अशरकू लहबितअनहुम आमालुहुम, अल्लाह ने कितने नबियों का जिक्र किया है, बड़े बड़े नबियों का, 18 बरगज़ीदा नबियों का जिक्र करके अल्लाह ने फरमाया वो अगर ये शिरक करेंगे तो मैं इनके भी अमाल ज़ाया कर दूंगा। तो मैं मोहतरम हम किस चीज़ की बाग की मूली हैं? आज का बड़े से बड़ा मोहतमीमियत और से बड़ा मोहतमम और ज़िम्मेदाराना शख्सियत और वज़ीर और मशीर और वज़ीर आला और वज़ीर आज़म और बादशाह, वो क्या चीज़ है मोहतरम? ये सब अल्लाह के फ़कीर हैं। देने वाला अल्लाह है जिसकी ज़ात है अल्लाहु ला इलाहा इल्लहु अल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ अनज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्नि यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम वला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्ज़ वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा व हुवल अलियुल अज़ीम। इतनी शान वाला, इतने मर्तबे वाला, इतनी ताकत वाला अल्लाह नज़र नहीं आ रहा, उसका कलाम नज़र नहीं आ रहा, मनगढ़ंत मौजू के पीछे लगा हुआ है।
اللہ قرآن مقدس میں فرما رہا ہے کہ نہیں سنا سکتا تو، جو قبروں میں مدفون ہے، مر چکے ہیں، تو ان کو سنا نہیں سکتا، اور اگر سن بھی لیں وَلَوْ سَمِعُوا مَا اسْتَجَابُوا لَكُمْ إِلَىٰ يَوْمِ الْقِيَامَةِ، اگر وہ سن بھی لیں تو قیامت تک جواب نہیں دے سکتے۔ تو محترم وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرًا، تمام امت مسلمان کے غیور بھائیوں، یہ جو میں نے سورہ نوح کا ذکر کیا ہے، میں اس لیے عرض کر رہا ہوں مختصراً کہ کلپ نہ ختم، میں نے چھوٹا عرض کر رہا ہوں کہ محترم جو میں عرض کرتا ہوں پہلے بھی کلپوں کے اندر کہ ود سوا یعوث یعوق نصر، جو اللہ نے سورہ نوح کے اندر خدا را اللہ کے 5 برگزیدہ بندوں کا ذکر کیا، وہ ان کی زبان مبارک پہ کیوں نہیں آتا ہے؟ اہل سنت والجماعت حنفی بریلوی بھائیوں کی ذاتی اور عطائی کے چکر میں جو پڑے ہوئے ہیں، اور جو محترم قبر میں محترم یہ فلاں تصویتوں والی روایت من گڑت لے کے پھرے ہوئے ہیں، اس کو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان مبارک سے پیارے آقا نے جو خواب آیا تھا، فرمایا کہ مجھے خواب آیا جنت دوزخ دکھائی گئی، پھر اس کے بعد پیارے آقا نے اپنے سر مبارک اوپر اٹھایا تو اللہ کے عرش کے نیچے اللہ پیارے آقا کو وہ بڑا خوبصورت مقام دکھایا گیا، تو پیارے آقا نے فرمایا ادخلنی، مجھے داخل ہونے دو، تو فرشتوں نے عرض کیا یا رسول اللہ، اسرائیل نے یا رسول اللہ لقد باقی لک عمر، عبد الواحد ہو، بڑے سے بڑا مفسر ہو، مدبر ہو، لقد باقی لک عمر نظر نہیں آتی خدا را، اللہم رفیق اعلیٰ نظر نہیں آتا۔ اور صحابہ کا اجماع، تمام صحابہ نے جب پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دنیا سے چلے گئے ہیں تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المؤمنین ہے، قحط سالی ہو چکی ہے، اس وقت حضرت عباس سے دعا کرواتے ہیں، کسی ایک صحابی رسول نے نہیں کہا۔ محترم امی ہماری ماں مفسر قرآن نے کبھی پیارے آقا کے پاس آ کے خدا را امت اس وقت میرے محترم اللہ کی رحمت کیوں نہیں متوجہ ہوتی؟ وہ تو کہہ رہا ہے کہ میری رحمت اتنی ہے کہ جتنے اگر تم میری رحمت کو تمام کائنات کے درختوں کی کلمے بنا لو اور تمام درختوں کو سیاہی بنا لو، تو میں اللہ کی تعریف لکھنا شروع کر دو تو لنفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربی ولو جئنا بمثلہ مددا۔ اللہ نے چیلنج کیا کہ تم انسان میں اللہ کی تعریف لکھنا شروع کر دو تو 7 سمندر بھی ختم ہو جائیں گے، کلمات بھی ٹوٹ جائیں گے، پھر نئے سرے سے 7 سمندر لاؤ، نئے سرے سے کلمات، دنیا کے تمام کلمات، درختوں کی کلمات گھڑ کے میں اللہ کی تعریف لکھنا شروع کر دو، نہیں ختم ہو سکتی۔ تو کیا وجہ ہے؟ اللہ کی رحمت کیوں نہیں متوجہ ہوتی؟ میرے بھائیوں، میرے اور آپ کے ایمان کے اندر کمزوری ہے، میرے اور آپ کے عقیدے کے اندر کمزوری ہے خدا را۔ اور مشرکین مکہ کا یہ عقیدہ تھا اما یملک السماء والابصار یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی ومن یدبر الامر، کہ دنیا کی تدبیریں بھی اللہ کرتا ہے۔ اور آج کا مسلمان کہتا ہے نعوذ باللہ نجومی کرتا ہے، آج کا مسلمان کہتا ہے جادوگر کرتا ہے، آج کا مسلمان کہتا ہے کہ فلاں فلاں بندہ جانتا ہے۔ میرے بھائی مشرکین مکہ کا یہ عقیدہ تھا، فسیقولون اللہ، تو قرآن نے اللہ نے فرمایا فقل افلا تتقون، کہ اگر تم یہ سارا اپنی زبان سے مان بھی رہے ہو تو تم تقوی اختیار کیوں نہیں کرتے؟ تو آج میں قرآنی ملا دعوت دے رہا ہوں تمام عالم فکر سے، میرے عالم مکتب فکر کے بھائیوں سے، حیاتی بھائی ہوں کوئی ہو، خدا را میرے بھائیوں، قرآن کا دامن کیوں چھوڑ رہے ہو؟ کیوں قرآن کی بات نہیں مانتے؟ غور و فکر کریں، اللہ مجھے آپ کو عمل کی توفیق نصیب۔